17 रमजान मंगल के दिन का ये अमल हजारों लाखों लोग करोड़पति बन चुके हैं। दोस्तों भाइयों बहनों, ये वो अमल है या फताहू या रज़ाकू का। खुदा की कसम, सिर्फ पिछले साल सिर्फ 2024 की बात करूं, सिर्फ और सिर्फ 2024 में 11,000 बंदों ने इस अमल को पढ़ा था, सिर्फ मेरे बतलाए हुए तरीके पर। और खुदा की कसम, जिसने भी पढ़ा उसने झोलियां भर भर कर दुआएं दी, फौरी तौर पर माला माल हो गए। दोस्तों भाइयों बहनों, ये मेरा अपना आजमाया हुआ अमल है। इस अमल ने खुदा की कसम मुझे करोड़पति बना दिया। ये अमल सुनोगे तो आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। 30 सेकंड का अमल, खुदा की कसम इस अमल को सुनते ही आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। आप कहेंगे हमने ऐसा अमल अपनी जिंदगी में नहीं सुना। ये जिस तरतीब से अमल बताऊंगा, देखें 10 साल का बच्चा भी बड़े आराम से पढ़ सकता है। आसान इतना कि बच्चा भी पढ़ ले, मुख्तसर इतना कि हर बंदा पढ़ ले, यानी कि सिर्फ आधी मिनट देखें, पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। 17 रमजान मंगल के दिन का खुदा का वास्ता तमाम गरीबों हाथ जोड़कर गुजारिश करता हूं, ये मौका ज़ाया ना करना, ये मौका ज़ाया ना करना। ये गुर्बत और गरीबी का आखिरी हल है। अब तक ये अमल अल्लाह वालों के पास एक राज था, लेकिन अब आपके सामने पेश करने लगा हूं। आज मुझे कोई लायक नहीं चाहिए। इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सिर्फ अल्लाह की रज़ा की खातिर आज अमल की, यानी कि ये वीडियो आप तक आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूं। कोई लाइक नहीं चाहिए, बड़ी तकलीफ होती है। कमेंट्स में आकर कहते हैं कि लाइक के लिए वीडियो बनाई है, लानत भेजता हूं मैं लाइक पर। सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी को दूर करने के लिए वो सच्चा अमल बताऊंगा कि आज तक दोस्तों भाइयों बहनों, मिसाल के तौर पर अगर इस दुनिया में लाख बंदों ने ये अमल किया 17 रमज़ान का, तो एक बंदा भी ऐसा नहीं। खुदा की कसम, देखें पिछले साल 2024 में कई लोगों ने अमल पढ़ा, फौरी तौर पर इमरजेंसी तौर पर फ़ायदा हुआ। और एक मेरी बहन की आपको बात बताऊं, सुनकर जाइएगा, देखें एक एक जुमला समझिएगा। एक मेरी बहन जिस पर कितना कर्जा था, उसने कर्जा उठाया था मुश्किल से 5 लाख, और वो सूद के साथ साथ 40 लाख 42 लाख पे पहुंच गया। यानी कि कई सालों से कर्जदार थी, वो कर्जे पे कर्जा उस पर चढ़ता जा रहा था। कर्जदार गेट पर थे। खुदा की कसम 16वें रोज़े को उसने मुझसे रब्ता किया था। मैंने कहा एक दिन रुक जाएं, कल 17 रमज़ान है, आपने ये अमल पढ़ना है। वो बेचारी बहुत रोती हुई आई, कहती है घर में छोटे बच्चे हैं, खाने को कुछ नहीं है, लेकिन गेट पे रोज आके कर्जदार खड़े होते हैं। रब्बे काबा की कसम साथियों भाई बहनों, झूठ बोलूं तो मेरे मुंह पर खुदा की लानत हो। आज आपको वो अमल दूंगा। वो बहन कहती है कि मुझे ऐसा अमल बताएं कि मेरे हालात बदल जाएं, नहीं तो मैं अपने और अपने आप को, अपने बच्चों को मार दूंगी, सब कुछ तबाह कर दूंगी। खुदा की कसम, मैंने कहा एक दिन रुक जाएं, कल आपको उसको मैंने पूरा अमल तरतीब एक एक चीज़ समझाई। मैंने कहा नहीं, भले वक्त लगता है लगे, लेकिन मैं दुखी इंसानियत की खिदमत करूंगा। देखें पहले भी मेरा यही था काम कि मैंने, देखें व्हाट्सएप पर भी कोई मुझसे बात करता ना, तो मैं उसे तफसील से बताता कि आपने इस तरतीब से ऐसे करना है, ऐसे नहीं करना, ऐसे नहीं कि जल्दबाजी में जान छुड़ा दी। देखें जब पहली बार मैंने ये अमल किया था ना, खुदा की कसम मुझे अल्लाह के एक वली ने ये अमल बताया था दोस्तों भाइयों बहनों, और मुझे वो मुजर्रिब किताब दी थी जिसमें सबसे बड़े बड़े वली अल्लाह के अमाल मौजूद हैं, और मुझे बताया था कि ये अमल तुम भी पढ़ो। खुदा की कसम दोस्तों भाइयों बहनों, 2019 में मैंने पहली बार ये अमल पढ़ा था। मैं फ़कीर था, इस अमल ने मुझे बादशाह बना दिया। और मैं उस औरत का बताऊं, वो औरत के ऊपर 42 लाख रुपए कर्जा। वो औरत कहती है कि मैंने इनसे एक वादा लिया कि जैसे आप अमल पढ़े मुझे ज़रूर बताइएगा। और बकौल उन्होंने जब अमल पढ़ा, मैंने उन्हें अमल बताया, 17 रमज़ान आई, सुबह उन्होंने अमल पढ़ा, दोपहर में मेरे पास मैसेज आ गया। वो कहती है इस अमल को पढ़ते ही, यानी कि वो कहती हैं कि मुझे मेरे एक रिश्तेदार ने अपनी जायदाद से 50 लाख रुपए दे दिए। वो कहती हैं कि उनका इंतकाल हो गया और उन्होंने मेरे नाम पर 50 लाख रुपए अपनी वसीयत से कर दिए। वो कहती है मेरी अक्ल हैरान है कि रब करीम इस तरह भी करम कर सकते हैं। वो कहती है और मुझे 2 दिन बाद पैसे भी मिल गए। यानी कि इतना साथियों भाई बहनों यकीन। और कई ऐसे लोग हैं जिन्हें इस अमल को पढ़ते ही रास्ते से पैसे मिले, कहीं पर गैबी फरिश्ते घर पर आकर पैसे देकर गए, यानी कि और किसी के बिगड़े काम संवर गए। और किसी के साथ तो ऐसा हुआ कि ऐसे असबाब बन गए, ऐसे रास्ते बन गए कि पैसा, रिज़्क, दौलत भाई अपनी बहनों ऐसी जगह से आया कि उनकी अक्ल हैरान थी। आपने इस अमल को देखें अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए, देखें या फताहू या रज़ाकू आपने बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन ऐसा मोजज़ाती अमल ज़िंदगी में ना पड़ा होगा। अब अमल समझाने लगा हूँ। देखिए अमल की इजाज़त आम है, किसी लाइक के लिए, किसी चीज़ के लिए वीडियो नहीं बनाई। देखिए अपनी, हर बंदे को होता है दिल में अरमान के देखिए मेरी वीडियो पर व्यूज़ आएँ, लेकिन व्यूज़ से भी ज़्यादा लालच मुझे साथियों भाई बहनों, खुदा को हाजिर नाज़िर जानकर कहता हूँ, व्यूज़ से भी ज़्यादा, व्यूज़ की लालच देखो हर बंदे को है, लेकिन व्यूज़ से पहले
दोस्तों भाई बहनों, सिर्फ और सिर्फ एक मकसद होता है कि सामने वाले को सच्चा अमल मिल जाए। अल्लाह की रज़ा के लिए काम करूँगा तो अल्लाह ताला मेरा फ़ायदा उससे पहले करेगा। ये नहीं कि बने बनाए वज़ाइफ दे दिए, ये नहीं कि साथियों भाई बहनों अपनी तरफ से बता दिया, लोगों को खुश कर दिया। नहीं, वो अमल बताओ जिससे लाखों लोग फ़ायदा हासिल कर चुके हैं। अब आपने करना क्या है कि आज रमज़ान की 17 तारीख देखें, एक एक लफ्ज़, एक एक जुमला आपने समझना है। दरमियान में वो चीज़ें बताऊंगा अमल से मुतालिक, 30 सेकंड का अमल है। देखें, आज 17 रमज़ान जैसे ही लग जाएगी ना, बल्कि लग चुकी है जब आपको ये वीडियो मिलेगी, मैं यकीन करें आज कोई अमल नहीं पढ़ूंगा, सिर्फ यही अमल पढ़ूंगा। हर 1 घंटे बाद में रिपीट करूंगा, यानी कि हर घंटे बाद में अमल दोहराऊंगा, क्योंकि मुझे इस अमल की ताकत का अंदाज़ा है। मेरी ज़िंदगी को बदलने वाला यही अमल है। इसके साथ रमज़ान के कुछ और अमाल भी हैं, लेकिन ये अमल सफ़े अव्वल पर है। इससे बड़ा वजीफ़ा मैंने नहीं देखा, और मैं इतना गारंटी से कहता हूँ, ना आपने ऐसा वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में सुना होगा, ना आपने किया होगा। देखिए, इस अमल को सुनते ही आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आप ये मानने पर मजबूर हो जाएंगे। इस अमल को सिर्फ समझ लें कि आप मुझे वाकई इस अमल को पढ़ते ही अगर आपके घर में चारों तरफ दौलत के ढेर ना लग जाएं, अगर मिनटों और सेकंडों में आपकी गुर्बत और गरीबी दूर ना हो जाए, तो ये मेरा गिरबान पकड़ लेना आकर। मैं अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूं, ये अमल आज तक जिसको भी दिया, आज तक जिसको भी दिया, रब काबा की कसम, जिसने भी पढ़ा देखें माला माल हो गया। देखिए, अगर आप पर कर्जा है, अगर आप बे औलाद हैं, रिश्तों में बंदिश है, घर में गुर्बत है, गरीबी है, लाचारी है, पूरी दुनिया की परेशानियां दोस्तों भाई बहन, इसके अलावा अगर आप पर कोई जालिम जुल्म करता है, शोहर जालिम, सास जालिम, आपको माँ के घर बैठ के फेंक कर गए हैं, या आप लोग अगर आप अपने ससुराल में ही हैं और घुट घुट कर जिंदगी जी रही हैं, इस अमल को सिर्फ पढ़ना है। कोई दम दुरूद कुछ भी नहीं करना, सिर्फ ये अमल पढ़ लें। पूरी दुनिया के मसाइल का एक ही हल है आज का अमल, ये दिन ज़ाया ना करना। ये अमल पढ़ते ही कोई आखिर में दुआ नहीं मांगनी, अगर मांग ले तो एक्स्ट्रा ऑप्शन है, और अगर शुरू में नियत कुछ भी नहीं, सिर्फ 30 सेकंड मेरे कहने पर जहां दिल करे बैठ कर पढ़ लेना। आज देखें, एक एक चीज़ समझाऊंगा, एक एक लफ्ज़ समझाऊंगा, पढ़ना आपने है। ज़िंदगी आपकी बदलेगी, हालात आपके बदलेंगे, कर्जे आपके अदा होंगे, गुर्बत आपकी दूर होगी, बे औलादी आपकी ख़त्म होगी, रिश्तों में बंदिश आपकी ख़त्म होगी, नज़रबद आपसे ख़त्म होगी, हर तरह के मसाइल आपके ख़त्म होंगे। देखिए, मेरे पर ना देखें कि ये अपने व्यूज़ के लिए बना रहा है, मैं व्यूज़ पर लानत बेचता हूँ दोनों हाथ से। नहीं चाहिए मुझे ऐसे व्यूज़ जो आकर कमेंट्स में कहें कि व्यूज़ के लिए बनाए। खुदा पाक की कसम, ये अमल रब काबा की कसम, आपको आपके साथियों भाई बहनों, आपको आपके पूरे ख़ानदान की कसम है, इस अमल को ना छोड़ना। ये अमल मैंने आपके लिए सिर्फ और सिर्फ दिल से बनाया है, अल्लाह की रज़ा के लिए बनाया है, व्यूज़ के लिए नहीं बनाया। ना ही देखें, व्यूज़ की लालच हर बंदे को होती है कि मेरी वीडियोस देखें। अब देखें, अब कोई लालच नहीं है। बड़े व्यूज़ देख लिए, 8-8, 10-10, 12-12 चैनल है, बोलो तो मैं लिख दे दूं। बहुत चैनल है, बहुत व्यूज़ देखे, लेकिन आज अल्लाह की रज़ा के लिए वीडियो भी बनाई है साथ में कि दुखी बहन भाई परेशान है, बड़ी तकलीफ में, खुदा की कसम हमने तकलीफ देखी है, हमने अपने बुरे वक्त देखे हैं, हमने लोगों के आगे हाथ फैलाए हैं, हमने अपने बच्चों को भूखा देखा है। हमें बड़ी तकलीफ होती है जब छोटे बच्चे परेशानियों में होते हैं। देखिए, मुझे बड़ों पर इतना रहम नहीं आता जितना बड़ों के साथ जो छोटे लगे हुए हैं, छोटे बच्चे ज़्यादा हैं, उन पर बड़ा रहम आता है कि बेचारे, चलो बड़े तो अपना टकबुक कर लेंगे, लेकिन छोटों का क्या होगा, मासूम बच्चे कहाँ जाएंगे। दोस्तों भाई बहनों, हम जब अपने बच्चों को देखते हैं तो हमें फिर दूसरों के बच्चों की कदर होती है। बात दरअसल ये है, तो अमल वो दो जो सच्चे अमल हों, जो आजमाए हुए अमल हों। अब आपने करना क्या है, देखें, एक जुमला भी आपने स्किप कर दिया तो पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। फिर मुझे ना कहना। आप देखिए, अब अमल समझाने लगा हूँ। देखिए, सबसे पहले आपने आज 70वें रोज़े मंगल के दिन पहले जगह समझ लें, वक्त समझ लें, तरतीब समझ लें। देखिए, इसी तरह समझाऊंगा सब चीज़ें। अगर ये चीज़ें मिस कर जाएंगे तो आखिर में सिर्फ कुछ भी नहीं बचेगा, सिर्फ वापस आकर देखना पड़ेगा। तो इससे बेहतर है समझ लें, एक एक जुमला समझ लें, ये मौका फिर ना मिलेगा। देखें, सबसे पहले आपने आज रमज़ान की 17 तारीख को सबसे बेस्ट ऑप्शन, अपने घर में बैठ जाएं, अपने घर में बैठकर पढ़ लें। अगर अपने घर में नहीं पढ़ सकते तो फिर दूसरे नंबर पर अपनी दुकान पर पढ़ लें, कारोबार जहां पर करते हैं। अगर वहां भी नहीं पढ़ सकते तो फिर जहां दिल करे पढ़ें। बता दिया, समझ गए। देखिए, घर में पढ़ेंगे, घर में खैर व बरकत आएगी, गैबी फरिश्तों की मदद आएगी, घर से झगड़े, बलाएं, बदनज़ी, अमल मंदी, जादू के असरात, बीमारियां, परेशानियां, तकलीफ़ें, बेरोज़गारी, तमाम मामला दूर हो जाएंगे जहां पर आप रहते हैं।
सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका घर है। फिर अगर देखें, और मैं तो आपको यही कहूँगा, 70वें रोज़े को, 17 रमज़ान को एक बार ये अमल अपने घर में भी पढ़ लें, एक बार ये अमल को अपनी दुकान में भी पढ़ लें जहाँ पर कारोबार है। इंशाअल्लाह रब्बे काबा की कसम, अगर तुम्हारी दुकान पर लाइनें कतारें ना लग जाएं, तुम दुकान मोहल्ले के सबसे अमीर शख्स ना बन जाओ आज के सिर्फ और 30 सेकंड ये बुरा सौदा नहीं है। देखे, पूरा दिन भागते फिरते हो, लोगों के आगे हाथ फैलाते हो, ये बुरा सौदा नहीं है। खुदा पाक की कसम, अगर तुम्हारी गुर्बत ना दूर हो जाए, ये मेरे मुंह पर थूक कर चले जाना। आज दोस्तों भाइयों बहनों, आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का इंशाअल्लाह आखिरी दिन होगा। आज तुम्हारे घर में खुशियों के ढेर लग जाएंगे। आज तुम्हारी ये दुख भरी जिंदगी, खुदा पाक की कसम, अगर खुशियों में ना बदल जाए, ये मेरा हाथ गिरेबान दोनों हाथों से पकड़ लेना। अब देखें, अमल समझ लें, एक एक जुमला, एक एक वर्ड बच्चों की तरह समझाऊंगा। देखें, ये मौका फिर ना मिलेगा। सबसे पहले आपने सुकून से बैठ जाना है। अब मैंने जगह बता दी, घर में पढ़े, दुकान में पढ़े, जहां पढ़े, लेकिन सबसे बेस्ट घर, दुकान, या फिर आपको तीसरे नंबर पर जहां मौजूद हो पढ़ सकते हैं। पाबंदी कोई नहीं, अमल की इजाज़त आम है। अगर कोई खुसूसी इजाज़त लेना चाहता हो अपने नाम के साथ, तो कमेंट्स में अपना नाम लिख दे, अदरवाइज़ इजाज़त सबको आम है। कोई देखे लालच होती ना, तो मैं कहता मैं इजाज़त जब दूंगा, जब लाइक करोगे, जब शेयर करोगे, जब देखे अल्लाह की रज़ा के लिए जब काम होता है ना, तो कोई चीज़ नहीं चाहिए होती, सिर्फ अल्लाह राज़ी हो जाए। मुझे पता है दोस्तों भाइयों बहनों, मैं अल्लाह को राज़ी करूँगा, अल्लाह पाक मुझे राज़ी करेंगे। मुझे नहीं चाहिए आज तुम्हारे ऐसे लाइक जो फिर मेरे को आकर बदनाम करेंगे। लाइक के लिए किया है काम, खुदा की कसम, ये अमल मैंने अपने दिल से तुम्हें आज बताया है, और वो अमल दूंगा जो तुम्हारी ज़िंदगी बदल देगा। सारी ज़िंदगी देखे कोई ऐसा बीमार शख्स है, खतरनाक बीमारियां है, बेड पर लेटा हुआ मरीज अगर इस अमल को पढ़ते ही ना खड़ा हो जाए, तो मेरे मुंह पर थूक कर चले जाना। आज तुम्हारी गुर्बत, बीमारियां, परेशानियां, हर चीज़ दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह। देखें, अब करना क्या है, 70वां रोज़ा मंगल के दिन दुनिया में कहीं मौजूद हैं, किसी शहर, किसी गाँव, किसी गली, किसी बस्ती में, चाहे पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, जहाँ से मौजूद है, 70वां रोज़ा जैसे ही लग जाए, मेरी वीडियो जैसे ही मिल जाए, अच्छी तरह ये अमल समझना, एक एक जुमला, एक एक वर्ड अपने दिमाग में उठाना, फिर पढ़ना। देखिए, अगर ना समझ में आए तो फिर देखना, अच्छी तरह समझ के पढ़ना। सबसे पहले सुकून से बैठकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर अमल शुरू करना है। और याद रखिएगा दोस्तों, 17 रमज़ान क्या आप जानते हैं, ये वही दिन है जब बदर का मैदान गवाह बनाकर ईमान वालों के लिए अल्लाह की मदद आसमान से उतरती है। ये वो दिन है जब साहबा ने अपनी जानें हथेली पर रखकर दुनिया को ये सिखाया कि अगर अल्लाह की मदद शामिल हाल हो तो चंद मुट्ठी भर लोग भी बड़ी बड़ी ताकतों को झुका सकते हैं। वो दिन था जब ज़मीन पर अल्लाह के नूर ने फतह की रोशनी बखेरी, और आज भी वही दिन है, वही रात है, वही रहमतें हैं। बस हमें इन रहमतों को समेटने की देर है। ये कोई आम दिन नहीं है, ये वो दिन है जिसे ज़मीन पर अल्लाह की रहमतें झूम झूम कर बरसती हैं। ये वो दिन है जब फतूहात के दरवाजे खुलते हैं, जब आसमान से बरकतों की बारिश होती है, जब अल्लाह के ख़ास बंदे जो इसकी राह में चलते हैं फतह और नुसरत की खुशियां यानी खुशखबरियां पाते हैं। आज मैं आपको एक ऐसा राज बताने जा रहा हूं, एक ऐसी हकीकत जो आपने समझ ली तो जिंदगी बदल जाएगी। आपने जिंदगी में मुश्किलात हैं, अगर आपकी रिज़्क़ की तंगी है, दौलत आकर चली जाती है, कोई रास्ता सुझाई नहीं देता, तो याद रखिएगा एक इसमें मुबारक ऐसा है जो बंद दरवाजे खोल देता है, जो तंगी को खुशहाली में बदल देता है, जो किस्मत के सोए सितारे जगा देता है। वो इस्म या फताहु या रज़्ज़ाक़ है। ये सिर्फ अल्फाज नहीं, ये ख़जाने की चाबी है। ये वो जिक्र है जिसके ज़रिए अल्लाह ने ज़मीन के निज़ाम को रिज़्क़ के दरवाजे खोल कर चलाया है। 17 रमज़ान मंगल का दिन अगर आप चाहते हैं कि ज़िंदगी में कभी भी माली तंगी ना हो, दोस्तों भाइयों बहनों, कितने लोग हैं जो सालों से परेशान हैं, दर दर की ठोकरें खाते हैं, लेकिन एक लम्हे के लिए अल्लाह इनकी मदद यानी इनकी तकदीर बदल देता है। एक लम्हा, बस एक साथियों भाई, एक दुआ, एक सच्चा यकीन, और आपकी किस्मत बदल जाएगी। मुझे यकीन है कि अगर आप आज ये वजीफ़ा कर लें तो वो वक्त दूर नहीं जब दौलत के दरवाजे फौरी तौर पर आप पर खुलेंगे, जब आपके घर में रिज़्क़ की बरकतें उतरेंगी, जब आपके मसाइल खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगे। दोस्तों अमल समझाने लगाऊं, देखें, सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़िएगा। अगर देखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पहले नंबर पर आपने या फताहु को पढ़ना है। ये अल्लाह पाक का वाहिद लफ्ज़ है, यानी वाहिद वो नाम है जिसकी कसम रब काबा ने खुद खाई है कि कसम है मुझे अपने नाम या फताहु के, जो बंदा या फताहु पढ़कर मुझसे मांगेगा मैं रब उसकी हाजतों को पूरा कर दूंगा। यानी कि रब की कसम की बात है। दोस्तों भाइयों बहनों, याद रखिएगा ये 17 रमज़ान का वो अमल है जो खुदा की कसम लाखों लोगों की ज़िंदगी को बदल चुका है। एक एक जुमला, एक एक वर्ड आपने समझना है। देखें, एक लफ्ज़ भी आपने मिस कर दिया तो पूरा का पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। फिर मुझे शिकवा शिकायत ना करना, यह अमल मेरा ज़ाती आजमाया हुआ अमल है।
سب سے پہلے آپ نے سکون سے بیٹھ جانا ہے، چاہے دیکھیں گھر میں بیٹھیں، چاہے اپنی دکان میں بیٹھیں، جہاں دل کرے بیٹھیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیے گا، اور صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پہلا وظیفہ یا فتح کا آپ نے شامل کرنا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، ایک بار اگر آپ بیٹھ جائیں عمل پڑھنے کے لیے تو جب تک عمل کمپلیٹ نہ ہو آپ نے کھڑے نہیں ہونا، ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پورا عمل پڑھ لیجئے گا۔ اگر آپ پر قرضہ ہے، بے اولادی ہے، مالی پریشانی ہے، رشتوں میں بندش ہے، دنیا کی تمام پریشانیاں اگر منٹوں سیکنڈوں میں دور نہ ہو جائیں تو یہ میرا گریبان پکڑ لینا، میں اللہ پاک کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں دوستو بھائی بہنوں، صرف اور صرف دیکھیں آج کوئی بھی لالچ نہیں ہے، آج کچھ بھی نہیں چاہیے، رب کعبہ کی قسم صرف اور صرف آپ کی بھلائی کے لیے یہ موقع ضائع نہ کرنا۔ یہ موقع ساتھیوں بھائی بہنوں آپ کی زندگی کو انشاءاللہ منٹوں میں نہیں سیکنڈوں میں بدلے گا۔ آج جو میری بہنیں کہتی ہیں نا کہ وظائف سے کچھ نہیں ہوتا، بڑی سے بڑی تسبیحات سے کچھ نہیں ہوتا، آج صرف زندگی میں یہ ایک موقع، یہ آخری موقع، یہ غربت کا آخری حل ہے، یعنی کہ اس سے بڑا وظیفہ اس عمل کو آپ نے، میں اتنا شرط لگا کر کہتا ہوں، اس ترتیب سے اس تعداد میں آپ نے ایسا عمل اپنی زندگی میں نہیں کیا ہوگا۔ سب سے پہلا کام آپ نے کرنا ہے، سکون سے بیٹھ جانا ہے، چاہے گھر میں بیٹھیں، چاہے اپنی دکان میں بیٹھیں، چاہے جہاں کریں، جہاں بیٹھیں، صرف ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پہلے نمبر پر تسبیح اپنے ہاتھوں میں ہو یا پھر سیدھے ہاتھ پر یا فتح یا فتح یا فتح، اور کوشش کرنا اگر دیکھیں جن میرے بہن بھائیوں کو درود شریف یاد ہو تو وہ عمل سے پہلے ایک بار درود شریف بھی پڑھ لیں، اور کوئی سا بھی پڑھ لیں، دیکھیں اگر جن کو یاد ہے وہ پڑھیں، ادروائز جن کو نہیں آتا، دیکھیں کئی ایسی میری بہنیں میرے بھائی کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ بھی پڑھنے نہیں آتا، ہمیں درود شریف نہیں آتا، ہمیں کوئی چیز پڑھنے نہیں آتی۔ تو دوستو بھائی بہن دیکھیں، مجھے ہر بندے کا دیکھنا ہوتا ہے، میں یہ نہیں کہ آپ کو آتا ہے تو آپ یہ سوچیں، آپ ہو سکتا ہے اپنا سوچتے ہوں، لیکن میں اور اول اپنے تمام ناظرین کا سوچتا ہوں کہ دیکھیں ہر طرح کا بندہ ہے، اور میرے پاس اکثر لوگ آتے ہیں کہتے ہیں ہمیں نہیں آتا پڑھنے، تو میں ہر طرح کی لوگوں کے لیے ہر طرح کی آسان سے آسان آپشن بھی رکھتا ہوں کہ اگر جس بندے کو درود شریف نہ آئے تو وہ بیچارہ یہ نہ سوچے کہ یار اب مجھے درود شریف نہیں آتا، اب میں کیا کروں گا۔ تو آپ کو اگر نہیں آتا تو آپ چھوڑ دیں، لیکن آتا ہے تو سب سے بیسٹ ہے درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا پھر وہ نہیں آتا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، جو بہتر لگے، جو یاد لگے وہ درود شریف پڑھیں، اور فوری طور پر اگر نہیں آتا ڈائریکٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پہلا وظیفہ یا فتح کا دیکھیں، آپ نے یا فتح کو ایک ایک جملہ سمجھنا ہے، دیکھیں پوری ترتیب ہر چیز ایک ایک ورڈ سمجھاؤں گا، آگے بڑھ گئے تو پھر یہ وظیفہ، اس کی تعداد، ترتیب، طریقہ کار پھر سمجھنا آئے گا، پھر شکوے نہ کرنا۔ دیکھیں عمل کی اجازت بھی عام ہے، بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے عمل پڑھیے گا انشاءاللہ۔ اگر تمہاری ایک گھنٹے میں، دیکھیں اس عمل کو صرف رزق اور دولت کے حوالے سے آپ لوگ پڑھیں، لیکن ساتھ میں کوئی بے اولاد ہے، کوئی رشتوں کا طلبگار ہے، اگر کوئی میری بہنیں جن کے رشتے نہیں آتے اس عمل کو لازمی پڑھیں، اور اس کے علاوہ جو بیمار ہیں لازمی پڑھیں، جن پر لاکھوں کروڑوں کا قرضہ ہے، صرف اور صرف 2024 میں پچھلے سال رب کعبہ کی قسم 11 سے 12 ہزار بندوں نے اس عمل کو پڑھ کے کامیابی حاصل کی ہے۔ اس میں تو کچھ لوگ ایسے تھے جن پر لاکھوں کا قرضہ تھا، یعنی کہ بال بال قرضوں میں جکڑا ہوا تھا۔ آپ یقین کریں، ایک ہمارا بھائی وہ کہتا ہے آپ مجھے عمل دیں نہیں تو میں مرنے لگا ہوں، میں مر جاؤں گا، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، زیر کھانے کے پیسے نہیں ہے، قرض دار ڈھونڈ رہے ہیں، میں سب کچھ تباہ ہو گیا، کچھ بھی نہیں بچا میرے پاس، مجھے کوئی عمل بتائیں۔ خدا پاک کی قسم میں نے اسے 17 رمضان کا یہ عمل بتایا، وہ بندہ اس دن کا یہ عمل پڑھتا ہے اور 1 گھنٹے بعد مجھے کہتا ہے کوئی اللہ کا ولی آیا مجھے 10 لاکھ دے کر چلا گیا۔ وہ کہتا ہے حالانکہ میرا قرضہ زیادہ ہے اس سے بھی، لیکن مجھے 10 لاکھ کی ابھی مدد ہوئی ہے تو میں قرض داروں کو تھوڑا بہت دوں گا اور میں اپنا کوئی گزارا کروں گا۔ پھر وہ رات کو مجھے دوبارہ میسج کرتا ہے، کہتا ہے میں نے یہ عمل شام میں دوبارہ پڑھا، راستے سے مجھے 25 لاکھ مل گئے، خدا کی قسم میری عقل حیران رہ گئی، اور میں نے کہا مجھے اس عمل سے یہی توقع تھی، اور کہتا ہے اس پیسوں کا مالک بھی کوئی نہیں ہے۔ تو میں نے کہا یہ اللہ کی طرف سے تمہیں بھیجے گئے ہیں، کہاں سے مالک ہوگا بے وقوف بندے، جب اللہ کی مدد آتی ہے تو کوئی اس رقم کا وارث نہیں ملے گا تمہیں۔ اب آپ نے اس عمل کو دیکھیں، اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے پڑھنا ہے، یہ نہ سوچیے گا کہ یہ لائک کے لیے کر رہا ہے، یہ ویوز کے لیے کر رہا ہے، خدا پاک کی قسم، آج رب کعبہ کی قسم، آج صرف تمہاری بھلائی کے لیے عمل بتا رہا ہوں۔ لعنت بھیجتا ہوں میں لائک پر، نہیں کرو لائک، لیکن کامنٹس میں ایسی باتیں نہ کرو کہ لائک کے لیے کیا ہے۔
سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یا فتح ایک بار ہو گیا. اور یا فتح کا مطلب کیا ہے؟ جب کسی پر رزق، کامیابی یا کوئی اور دروازہ بند ہو تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اسے کھول دیتا ہے. یا فتح کا ورد ان رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے کیا جاتا ہے جو زندگی میں مشکلات پیدا ہو رہی ہوتی ہیں. یا فتح کا ایک اور مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ ہی سب سے بہتر یعنی بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. وہ ظالموں کے خلاف مظلوموں کی مدد کرتا ہے اور ہر کسی کو اس کا حق دلواتا ہے. یہ نام صرف دنیاوی کامیابی تک محدود نہیں ہے دوستو، بلکہ روحانی علم، ہدایت، بصیرت عطا کرنے کا بھی ذریعہ ہے. جو لوگ علم، ہدایت یا کسی معاملے کی سمجھ چاہتے ہیں وہ یا فتح کا ذکر کریں دوستو. تو آج کے اس عمل میں پہلے نمبر پر کتنی بار پڑھنا ہے یا فتح کا یہ خاص وظیفہ دیکھیں. نہ ایک بار بھی کم ہو نہ ایک بار زیادہ ہو. یہ عمل 3 وظائف پر مشتمل ہے اور ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنے ہیں. اور یاد رکھیے گا اگر اس عمل کو پڑھتے وقت آپ نے کسی سے بات چیت کر لی، دیکھیں میں نے پہلے بتایا تھا یہ عمل اپنے فارغ وقت میں پڑھنا ہے. جب آپ لوگ فارغ ہوں، پوری طرح فری ہوں، اس وقت پڑھیے گا. کام میں رہتے ہوئے بزی ہوں اس دوران نہ پڑھیے گا. تو آج 17 رمضان منگل کے دن کوشش کرنا ایسے وقت میں پڑھیں، چاہے صبح پڑھیں، دوپہر پڑھیں، شام پڑھیں، کسی وقت بھی پڑھیں. کوشش کریں کسی وقت کی نماز کے بعد پڑھ لیں. دیکھیں نماز کے بعد پڑھیں گے نا تو یہ عمل ایسا ہوگا کہ ایک تو نماز کے بعد پڑھنے کا فائدہ ڈبل ہو جاتا ہے، اور نماز کے بعد پڑھیں گے نا تو ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر سکون سے پڑھ لیں گے. نماز کی برکتیں بھی آ جائیں گی اور عمل کا فائدہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گا. کوشش کرنا یہ عمل آج 70ویں روزے کو 2-3 بار 4 بار ضرور ریپیٹ کر لینا. دیکھیں صبح بھی پڑھ لیں، دوپہر بھی پڑھ لیں، شام بھی، رات بھی، چاہیں تو ایک بار بھی پڑھیں. لیکن دیکھیں یہ موقع بار بار نہیں ملتا. اگر 2-4 بار ریپیٹ کر لیں گے، پڑھ لیں گے تو اس سے ہوگا کیا بتاؤں؟ اس سے ہوگا یہ کہ اگر کوئی 19-20 چیزیں بیچ میں آپ نے مس کر دیں، تعداد، ترتیب، بعض اوقات کیا ہوتا ہے بندہ وظیفے پڑھتا ہے، ذہن میں باتیں ہوتی ہیں کہ پتہ نہیں میں نے صحیح پڑھا ہے نہیں پڑھا، تو یہ جو چیزیں ہوں گی یہ بھی ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ. اور یہ موقع بار بار نہیں ملتا. دوستو، بھائی بہنوں، آپ نے ایک وعدہ کرنا ہے. یہ عمل جیسے ہی آپ فوری طور پر مالا مال ہو جائیں، جیسے ہی قرضوں سے چھٹکارا مل جائے، بے اولاد کو اولاد مل جائے، رشتوں کے طلبگار کے فوراً رشتوں کی لائنیں لگ جائیں، گھر سے غربت اور غریبی ختم ہو کر دولت کے ڈھیر لگ جائیں، تو آپ نے ایک وعدہ کرنا ہے. میرے حق میں دعا ضرور کیجیے گا. دیکھیں اللہ پاک کی رضا کی خاطر سچا عمل بتایا ہے، وہ عمل بتایا ہے جس سے لاکھوں لوگ فائدہ حاصل کر چکے ہیں. تو آپ نے دعا ضرور کرنی ہے. دوستو، بھائی بہنوں، دیکھیں میں نے بھی تو آپ کے لیے بڑی محنت کی ہے، دل کے کلیجے کے راز بتا دیے آپ کو. جو اپنا ذاتی آزمودہ عمل تھا جس نے میری زندگی بدلی، جس نے لاکھوں لوگوں کو فائدہ دیا، تو آپ کا فرض بنتا ہے. اب آپ دیکھیں میں کوئی لالچ نہیں کر رہا کہ عمل کی اجازت دوں گا، یہ کرو گے، لائک کرو گے، شیئر کرو گے، نہیں. اجازت بھی عام رکھی ہے صرف آپ کی اللہ کی رضا کے لیے کہ میرے بہن بھائیوں کو فائدہ ہو. تو اس طرح کے خدا را کامنٹس نہ کیا کریں. نہیں اچھی لگتی ویڈیو چھوڑ دیں. خدا را دیکھیں میں نے آپ کو زبردستی نہیں کی کہ آپ عمل دیکھیں. میں نے اللہ کی رضا کی خاطر سچا عمل بتا دیا ہے. پڑھنا آپ نے ہے، زندگی آپ کی بدلے گی، بچے آپ کے خوشحال زندگی گزاریں گے، مسئلے آپ کے ختم ہوں گے، نظر بد، عمل، بندش، جادو تک کے اثرات آپ کی زندگی سے ختم ہو جائیں گے. دیکھیں سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر عمل کو فارغ وقت میں پڑھنا ہے. اور پہلے نمبر پر آپ نے یا فتح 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 کا وظیفہ پورے 17 بار. یہ تعداد آپ نے 70ویں روزے کو کبھی نہیں پڑھی ہوگی. اور یہ 3 وظائف جو آپ لوگ پڑھ لیں گے نا دوستو، بھائیو بہنوں، اگر آپ روڈ پر کھڑے ہو کر بھیک مانگ رہے ہوں گے، رب کعبہ کی قسم اس عمل کو پڑھتے ہی روڈ پر کھڑا ہوا بھکاری بھی کروڑ پتی بن جائے گا انشاءاللہ. یہ دولت کے ڈھیر لگانے والا دنیا کا خدا کی قسم دوستو، بھائیو بہنوں، مجرب ترین عمل ہے. اس سے بڑا وظیفہ شاید آپ کو رہتی دنیا تک نہ ملے. اب آپ نے پہلا وظیفہ 17 بار پڑھتے ہی عمل کا 2nd نمبر والا وظیفہ، رزق کے دروازے کھولنے والا وظیفہ یا رزاقو کا آپ کو سامنے دکھ رہا ہے. دیکھیں آج کے عمل میں 3 وظائف ہیں، 2 آپ کو سامنے دکھ رہے ہیں، اور تیسرا وظیفہ دوستو، بھائیو بہنوں، وہ خفیہ کوڈ ہے دولت کا، وہ دولت کی چابی ہے جو آپ لوگ اس عمل میں جیسے ہی شامل کریں گے، اس عمل کی طاقت 1000 نہیں، کروڑ نہیں، اربوں نہیں، خربوں گنا بڑھ جائے گی. یہ وہ عمل بن جائے گا کہ دوستو، بھائیو بہنوں، آپ اپنی غریبی کو پہلے پڑھنے سے پہلے ہی بائے بائے کر دیں، ٹاٹا کر دے دونوں ہاتھوں سے، ٹاٹا، الوداع، الوداع کر دے اپنی غریبی کو. اب آپ نے دیکھیں بھائیو بھائی بہنوں، ایک ایک جملہ، ایک ایک ورڈ بچوں کی طرح سمجھاؤں گا، ایک لفظ بھی آپ نے اسکپ نہیں کرنا. دیکھیں بڑی اہم چیزیں سمجھا رہا ہوں، یہ موقع بار بار نہیں ملتا. آپ نے سب سے پہلے یا درود شریف پڑھ لیں یا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یا فتح 17 بار پڑھتے ہی 2nd نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے دوستو، بھائی بہنوں، اس سے بڑا وظیفہ شاید آپ نے اپنی زندگی میں نہ پڑھا ہو. یہ وظیفہ دوستو، بھائی بہنوں، وہ خزانہ ہے کہ اس سے بڑا خزانہ شاید آپ نے نہ پڑھا ہو.
اب آپ نے یا رزاقو کو پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے؟ دوستو بھائیو بہنوں، آپ نے یا رزاقو کا وظیفہ بے شمار بار پڑھا ہوگا، آپ نے بے شمار بار پڑھا ہوگا، اور آپ نے اکثر ویڈیو میں یا رزاقو کا وظیفہ، کوئی کہتا ہے یا رزاقو ایسے پر دیکھیں، بات سمجھیے گا، ایک لفظ بھی آپ نے مس نہیں کرنا، ایک جملہ بھی دیکھیں، چند منٹ باقی ہے، یہ موقع ہاتھ سے نکل گیا، یہ ویڈیو کا یہ بہت ہی قیمتی، یہ سمجھنی دیکھیں، یا فتح پڑھنے کے جب فوراً بعد بندہ اس عمل میں یا رزاقو کو شامل کرے گا نا، تو عرش بھی اپنی جگہ سے ہل جائے گا، لیکن جس تعداد میں جو اللہ والوں کی بتائی ہوئی تعداد ہے، اس میں ایک بھی نہ کم نہ ایک زیادہ، کیسے دیکھیں، بعض اوقات لوگ کیا کرتے ہیں، میرے پاس اکثر آتے ہیں، کہتے ہیں آپ نے 17 بار بتایا تھا، ہم نے تو 100 بار پڑھا پھر بھی فائدہ نہیں ہوا۔ تو میں کہتا ہوں بے وقوف ہے تو، بڑا بے وقوف ہے، تجھ سے بڑا بے وقوف دنیا میں کوئی نہیں۔ جب ایک تعداد تمہیں پورا تعداد کا نام لے کر بتایا کہ اتنی کوانٹٹی میں پڑھنا ہے تو 100 بار پڑھ رہا ہے تو، ایک بار نہ کم نہ ایک بار زیادہ، تو 100 تو پھر بہت زیادہ ہو گیا، نہ ایک بار نہ 17 سے 18 ہو، نہ 17 سے 16 ہو، یہی آج کی عمل کی کامیابی کا راز ہے۔ اب آپ نے جیسے ہی دیکھیں، یہ نہیں کہ ایک بار وظیفہ پڑھ لیا، 17 بار پہلا وظیفہ یا فتح کا، پھر آپ نے وقفہ لے لیا، کہیں پر لگ گئے، کہیں آنے جانے میں نہیں، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر بنا کوئی وقفہ لیے پورا عمل کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ نے اسپیڈ میں پڑھ لینا ہے، بھلے سکون سے پڑھیں، لیکن جس طرح نماز نہیں ایک جگہ پر بیٹھ کر پڑھتے، پوری عمل اول آخر درود شریف پڑھ لیں، نہیں آتا تو صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر عمل شروع کریں، اور فوری طور پر پہلا وظیفہ یا فتح کا 17 بار پڑھتے ہی اسی وقت وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اب آپ نے جیسے ہی یا فتح پڑھ لیا، تب آپ نے فوری طور پر یا رزاقو شامل کرنا ہے عمل میں۔ کیسے پڑھنا ہے دیکھیں، یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، جس طرح نارمل پڑھتے ہیں، کوئی آپ نے اپنی طرف سے الگ اس میں چیز شامل نہیں کرنی، صرف یا رزاقو پڑھنا ہے۔ سیکنڈ نمبر پر یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو کتنی بار پڑھنا ہے؟ یہ وظیفہ بھی 17 بار پڑھنا ہے، یہی آج 17ویں روزے کا راز ہے جو شاید آپ کو کہیں نہ ملے۔ اب آپ نے 17 بار یا رزاقو پڑھتے ہی اس عمل کے آخر میں، دوستو بھائی بہنوں، جو وظیفہ شامل کریں گے، اس عمل کی طاقت 1000 گنا بڑھ جائے گی، اس عمل کے فائدے 1000 گنا بڑھ جائیں گے۔ اب آخر میں آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا۔ دوستو بھائی بہنوں، نہ کوئی طاقت ہے نہ کوئی قدرت مگر اللہ کی، اللہ کے ساتھ، یعنی اللہ ہی سب کچھ کرنے والا ہے، یہ اس کا مطلب ہے لا حول ولا قوت الا باللہ کا۔ یہ کلمہ اس حقیقت کو ظاہر کرتا ہے کہ انسان کے پاس نہ خود سے کوئی طاقت ہے نہ اختیار ہے، بلکہ ہر چیز اللہ کی قدرت سے ہوتی ہے۔ جب کوئی مشکل ہو، راستے بند لگے، ہر انسان یعنی کہ یا انسان بے بس محسوس کرے، تو یہ کلمہ پڑھنے سے اللہ کی مدد فوراً آ جاتی ہے اور مشکلات آسان ہو جاتی ہیں۔ یہ کلمہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ بھی کہا جاتا ہے، اور ہر پریشانی، غم اور رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے بے حد مؤثر ہے۔ تو آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا۔ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو صرف اور صرف دوستو بھائی بہنوں 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار پڑھتے ہی آخر میں، اگر شروع میں پڑھا ہو درود شریف آخر میں پڑھیے گا، نہیں تو صرف دعاؤں کو مانگتے ہوئے عمل کمپلیٹ کیجیے گا۔ ویڈیو کو کم از کم اللہ کی رضا کے لیے 1 آدھ 2 بندوں کو ضرور شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل پیر ابراہیم شاہ کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیجیے گا۔ باقی لائک کا تو میں کسی کو نہیں کہوں گا، کیونکہ کہوں گا تو کہیں گے لالچ کرتا ہے۔ بس آپ کو اللہ کی رضا کے لیے ویڈیو بنائی ہے تو شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور عمل کی خاص اجازت چاہیے تو کامنٹس میں نام لکھ کر جائیے گا۔ اللہ حافظ۔